एक कॉन्सेप्ट है पाकिस्तान में कि मैंने दफ्तरी अमूर में काम करवा के शाउट करके या चीख के या प्रेशर से काम करवाना है या रिफ्यूज़ल पे भी झंझला जाना है, बेजार चेहरा बना लेना है और अजियत पसंदी का एक तासुर देना है। ये पाकिस्तान में कॉन्सेप्ट है सरकारी दफ्तरों में ख़ास तौर पे और इवन प्रोफेशनल दफ्तरों में भी, और वो अग्रेसिवली बात करते हैं काम करवाने के लिए या अग्रेसिवली रिफ्यूज़ करते हैं। दूसरा हाल है कि पैसिवली करते हैं कि जी मुमकिन नहीं है। अच्छा, अब अग्रेसिव और पैसिव के दरमियाना हिस्सा जो है ना, वो जो जोन है उसका नाम है असर्टिव, कि आपका एक प्रिंसिपल स्टैंड है, आप उस प्रिंसिपल स्टैंड पे रिफ्यूज़ कर रहे हैं और उसमें आप किसी को ह्यूमिलिएट, तहकीर, तमस्खुर, तजलील और तौहीन भी नहीं कर रहे। अपना प्रिंसिपल स्टैंड बड़ा डिसेंटली प्रेजेंट कर रहे हैं विद फर्म स्टैंड इन ए प्रोफेशनल वे। तो इसको हम कहेंगे असर्टिवनेस। इट इज़ नॉट ए शॉटिंग, इट इज़ नॉट पर्सनल अटैक्स, इट इज़ नॉट समथिंग यू टेक इट पर्सनली और इमोशनली। झंझलाना, अजियत पसंदी, बेजारी, उकताहट इसमें नहीं है। जी मेरी माज़रत कबूल करें, आई एम सॉरी, दिस कैन नॉट बी डन। ये है जनाब असर्टिव होना, आपका एक बड़ा तुर्रा इम्तियाज़ है और आप अपनी ओपिनियन को और विशेस को बड़े कॉन्फिडेंट मैनर में एक्सप्रेस करते हैं, जैसे आप नज़र आ रहा है। पीपल कन्फ्यूज़ बीइंग अग्रेसिव विद बीइंग असर्टिव। असर्टिव होने के लिए अग्रेसिव होना ज़रूरी नहीं कि आप जारहियाना स्टाइल में उस पर हमला करेंगे, उसके किरदार पे, उसके अमाल पे या अफ़ाल पे, नहीं। आप अपना प्रिंसिपल स्टैंड और एक प्रोफेशनल लिमिटेशंस का इजहार करेंगे कि अग्रेसिवनेस इसमें विदाउट बीइंग अग्रेसिव, दैट इज़ इन असर्टिव सेंस। अब साउथ एशियन कल्चर में चूँकि असर्टिवनेस की ट्रेनिंग नहीं दी जाती, तो दफ्तरी अमूर में भी ज़ाती लड़ाइयाँ शुरू हो जाती हैं, अग्रेशन आ जाता है। असर्टिवनेस इज़ नॉट अग्रेशन, आई रिपीट, इट इज़ नॉट शॉटिंग, इट इज़ एक्सप्रेसिंग योर प्रोफेशनल और ऑफिशियल व्यू, शोइंग दैट यू आर कॉन्फिडेंट, और आप एक डिसेंसी की टोन को मेंटेन रखेंगे, बेइज्जती की टोन को नहीं आने देंगे उसमें कि अगला रिटेलिएट करे। मेरी माज़रत कबूल करे, मैं लॉ में इसकी गुंजाइश नहीं है। बस आगे मज़ीद वज़ाहतें देने की ज़रूरत नहीं। पिछले महीने मेरी यूनिवर्सिटी में एक फसादी लड़का मेरे पास आया, वो डिग्री लेके जा रहा था। कहता है ये मैंने 5,000 यूनिवर्सिटी की फ़ीस नहीं देनी, डिग्री की जो भी थी। मैंने कहा ये सब पे कर रहे हैं, ये एक लॉ का हिस्सा है, पॉलिसी है। नहीं, मैं नहीं दूंगा। उसका स्टाइल ये था कि मैं तहस नहस कर दूंगा जाते जाते यूनिवर्सिटी के इदारे को। 2-3 घंटे बाद फिर उसने मेरे दरवाजे को ऐसे धक्का दे खोला और पूछता है कि आप मुझे छूट दे रहे हैं फ़ीस में से कि नहीं। मैंने कहा दिस इज़ पॉलिसी, मेरी माज़रत कबूल करें। मैं दोबारा अपना महमतन गोश हो गया काम में और वैसे खड़ा हो गया अग्रेसिव स्टाइल में मेरे सामने। अब मेरे लिए बड़ा आसान था कि मैं क्लर्क को बुला के उसको निकाल देता यूनिवर्सिटी से। मैं उठ के दूसरे कमरे में चला गया, मैंने बता दिया पॉलिसी। शाम को मुझे गेट पे मिला, कहता है मैंने पे कर दिया, साथ ही खसियानी सी स्माइल भी दे रहा था। तो अगर मैं अग्रेसिव होकर उसको निकाल देता, वो ये चाह रहा था कि मैं अग्रेसिव हूँ और शीशे तोड़े और शोर मचाए। मैं उठ के दूसरे कमरे में चला गया। अब एक हदीस मुझे याद आ रही है, हदीस पाक का मैं तलावत करता हूँ कि जब गुस्सा आए तो खड़े हो जाओ, खड़े हुए तो बैठ जाओ। मैं खड़ा होकर दूसरे कमरे में चला गया, एक स्टेप आके चला गया। मैंने उसको फेस ही नहीं किया और अपना प्रिंसिपल स्टैंड, ऑफिशियल पॉलिसी यूनिवर्सिटी की एक्सप्लेन कर दी। मेरे लिए मसला नहीं था उसको निकालना, लेकिन असर्टिवनेस मैंने शो की कि यस दिस इज़ द लॉ, दिस इज़ द पॉलिसी। अब assertiveness is not about showing people that you can shout. It is not about scaring them. It's something between being aggressive and being passive. उनको खौफज़दा करना भी assertiveness नहीं है। Scare करना उनको आपका हिस्सा नहीं है। Assertiveness is the act of asking for what you want in a confident way that harms no one. आप बड़े पूरे एतमाद तरीके से कहते हैं कि कानून के तहत ये मेरा राइट है कि आप दे सकते हैं। वो कहेगा एक दिन इंतज़ार कर लें, शुक्रिया करके आ जाए। कहता है इस वक्त मुमकिन नहीं है, तो आप पूछे मैं दोबारा कब हाजिर हूँ, असर्टिव वे में, कॉन्फिडेंट वे में।
3 हफ्ते बाद आ जाना, आने से पहले मैं रिमाइंड कराऊं, यस आप रिमाइंड करा दीजिएगा। कोई चढ़ाई करना, जत्था लेके जाने की ज़रूरत नहीं है। तो ये जनाब असर्टिवनेस है, इज़ द एक्ट ऑफ आस्किंग फॉर व्हाट यू वांट इन ए कॉन्फिडेंट मैनर दैट हार्म्स नो वन, दैट हार्म्स नो वन। ये जनाब कहानी है। बट इन द सेम टाइम प्रिजर्व योर राइट्स, और आपने अपने हकूक़ और ज़िम्मेदारियाँ और फ़राइज़ और रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ को भी असर्टेन करना है, अश्योर करना है असर्टिव में। असर्टिवनेस इज़ गेटिंग एश्योरेंस ऑफ योर रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ एंड योर राइट्स। राइट्स की एश्योरेंस का नाम असर्टिवनेस हो गया इन ए कॉन्फिडेंट मैनर। ठीक है जी। असर्टिवनेस वो चीज़ है जो अक्सर बेशतर साउथ एशियन कल्चर में ग़ुलामी के बाक़ियात की वजह से नहीं है, या आप बिल्ली बन के बहुत पुरअमन है, बादशाह सलामत आप हैं जी, आप एसपी साहब हैं, या फिर आप कहते हैं कि ऐसी की तैसी अब मैं आज जाता हूँ जियो के दफ्तर पट्टी चला देता हूँ, दरमियाना रास्ता कोई नहीं है। तो दरमियाना रास्ता असर्टिवनेस है। आपने कोई धमकी नहीं दी, कोई आपने शाउट नहीं किया, कोई प्रेशराइज नहीं किया, अपने राइट्स का इजहार किया, और अगला भी अखलाकी तौर पे मजबूर हो जाएगा आपका कॉन्फिडेंस देख के और आपके अखलाकी रवैये को देख के, दैट यू आर रिस्पॉन्सिबल एंड अपेरेंटली कॉशियस ऑफ योर राइट, सिटीजन ऑफ पाकिस्तान और लाहौर और व्हाटएवर। ठीक है जी, ये असर्टिवनेस हो गया। इसकी कुछ टेक्निक्स हैं, ऐसी कुछ स्ट्रेटजीज हैं, उनको देख लेते हैं। पहले देखते हैं कि असर्टिवनेस की ज़रूरत क्या है। वाई वी नीड असर्टिवनेस? टू बी ओपन इन एक्सप्रेसिंग विशेस, थॉट्स एंड फीलिंग्स एंड एनकरेजिंग अदर्स टू डू लाइकवाइज। आप असर्टिवली कह सकते हैं दफ्तर में कि मैंने देखा कि बहुत टेंडेंसी है लेट आने की, हमें इसको एड्रेस करना है। मुझे आप बताएं सब लोग कि हम लेट आने की टेंडेंसी को एड्रेस कैसे करें। असर्टिव वे में कहेंगे। आप ये नहीं कहेंगे अच्छी बात नहीं, हमें कुछ सोचना पड़ेगा, नहीं सोचना नहीं। हमने वी विल टेक सम रेडिकल मेजर्स एंड सम सॉलिड स्टेप्स to address the late arrival tendency in the morning or early departure from the office without permission। ये असर्टिव वे में आप कहेंगे। आप ये भी कह सकते हैं कि यंग लड़के लड़कियां सारा दिन फेसबुक पे गप्पे मारते रहते हैं दोस्तों से और सेल्फियां खींच खींच के अपलोड करते हैं, दफ्तर का माहौल ख़राब हो रहा है। असर्टिवली आप कहेंगे कि आई विल नॉट टॉलरेट दिस, आई सजेस्ट ऑल ऑफ यू टू स्टे अवे फ्रॉम दीज प्रैक्टिसेस, वरना हमें फेसबुक को डिस्कनेक्ट ऑफिस में कराना पड़ेगा। मैंने अक्सर कॉलेजेस में जहाँ मैंने कमांड की है, मैंने फ़ेसबुक कटवा दिए थे। लाइब्रेरी कल्चर के बजाय सारा दिन फेसबुक पे गप्पे मारे जा रहे हैं और साथ साथ बैठे हुए एक दूसरे को सेल्फियाँ भेज के स्माइलें देते जा रहे हैं। मैं सिविल सर्विस एकेडमी में पढ़ाता हूँ CSS प्रोबेशनर्स को, वहाँ भी मुझे इससे मिलती जुलती शिकायतें थी। साथ साथ बैठे हुए हैं AC2B और SP2B लड़के लड़कियाँ और भेजे जा रहे हैं सेल्फी एक दूसरे को क्लास में। तो ये आप जब असर्टिवली कहेंगे कि आई विल नॉट अलाउ एनीवन टू स्पॉइल द सैंक्टिटी ऑफ द क्लास, ये असर्टिवनेस है। इसमें धमकी भी कोई नहीं, निकालने का भी जोर नहीं है, कोई बादशाह सलामत कल्चर भी नहीं है, कोई SPDC स्टाइल भी नहीं है। आपने क्या कि वी विल असर्टेन द क्लास का तकद्दुस, क्लास की सैंक्टिटी हम मेंटेन रखेंगे, ख़त्म होगी कहानी। तो आपका असर्टिव स्टाइल आपकी पर्सनैलिटी को, प्रोफेशनल स्टाइल को एक 4 चांद लगाएगा। मैं बार बार कह रहा हूँ, असर्टिवनेस किसी को जलील करने का लाइसेंस नहीं है। इट इज़ नॉट लाइसेंस टू रेडिक्यूल और बिलिटल समवन। ये नहीं कहना कि जी आप फलाना है तो डिमकाना है, उसमें पर्सनल कमेंट्स नहीं होते असर्टिवनेस में। प्रिंसिपल स्टैंड होता है विद कॉन्फिडेंस, ये याद रखिएगा। तो असर्टिवनेस को हम मज़ीद करेंगे, टू एक्सेप्ट रिस्पॉन्सिबिलिटी एंड बीइंग एबल टू डेलीगेट अदर्स, टू बी एबल टू एडमिट टू मिस्टेक्स एंड अपोलोजाइज। असर्टिवनेस में यह भी है कि आपने मीटिंग कॉल की और आप 5 मिनट लेट हैं, तो जाते ही आप अपोलोजाइज़ करें, माई अपॉलोजी फॉर बीइंग लेट बिकॉज ऑफ ऑफिस कमिटमेंट, unavoidable call came from Vice Chancellor Office or Governor House, so I was duty bound to attend that call. This was the reason I'm 5 minutes late. My apologies. ये असर्टिव स्टाइल में आप मदद भी कर सकते हैं अपने स्टाफ के साथ, जूनियर्स के साथ। तो आपकी पर्सनैलिटी में जो 4 चांद लगते हैं कम्युनिकेशन स्किल में, आपके असर्टिव नोट से और स्टाइल से लगते हैं कि आप कैसे without being aggressive, without being passive, you are trying to convey your peace of mind or your message to your subordinate। इससे दफ्तर का माहौल बड़ा प्रोफेशनल रहता है असर्टिव होने से। आप जालिम समाज भी नहीं है।
And you are also required to maintain self-control and behave on equal side with other people. उसे बराबरी की सतह पे बात करेंगे, धमकी अमेज में नहीं कि आई एम द बॉस. अब क्या स्ट्रेटजीज क्या असर्टिवनेस की? पहले ये चूज योर वर्ड्स केयरफुली, इसमें धमकी वाला एलिमेंट नहीं है, थ्रेटनिंग टोन नहीं है. डिसेंट मैसेज है विद कॉन्फिडेंस बेस्ड अपॉन प्रिंसिपल एंड पॉलिसी और SOP. डेवलप गुड लिसनिंग स्किल्स. असर्टिवनेस का मतलब चढ़ाई भी नहीं है, अगले का पॉइंट ऑफ व्यू लॉजिकली सुनना और रिमार्क्स देना, ये लिसनिंग स्किल्स में आपके आ गया. अवॉइड टेकिंग थिंग्स पर्सनली. और कोई भी किसी ने सवाल किया आप उसको ज़ाती उस पर ना लें. कल मिफ्ता इस्माइल से किसी प्रेस कॉन्फ्रेंस में किसी ने सवाल किया, वो शट अप कॉल देने लग गया उसको. जब आप ऊपर जाते हैं ना तो आपको नेगेटिव और गलत कमेंट्स को भी टॉलरेट करना पड़ता है. जी आपको गलत फहमी हुई है, आपको यू मस्ट बी गिवन रॉन्ग इन्फॉर्मेशन, दिस इज़ नॉट द फैक्ट. ये बस क्या कि चुप हो जाओ. अगर मैं एज ए लीडर पैसे के घमंड में, मर्सिडीज़ के घमंड में, ओहदे के घमंड में या हुस्न के घमंड में मैं शटअप कॉल देता हूँ, वो असर्टिवनेस नहीं है, वो थ्रेट है. थ्रेट और असर्टिवनेस में भी फ़र्क है. वो धमकी है, वो तजलील, तौहीन, तमस्खुर और तजलील है, याद रखिएगा. वो हम अलाउ नहीं कर सकते. अब जितने भी हमारे लीडर मेजॉरिटी दे आर असर्टिव, वो अलग बात है कि करप्शन है नहीं, वो अलग कहानी है. करप्ट लीडर भी पाकिस्तान जैसे मुल्कों में असर्टिव होते हैं, ये याद रखिएगा. तो करप्शन का असर्टिवनेस का लाजमी मतलब नहीं कि आप फेयर और ऑनेस्ट भी हैं. इसका मतलब ये है कि पब्लिकली ह्यूमिलेट किसी को नहीं कर रहे और अग्रेशन नहीं कर रहे. जिस कल टीवी की स्पीच में आपने देखा था, एक फेडरल मिनिस्टर जो है एक्स मिनिस्टर, तो उसने पर्सनली ले लिया. बी हम्बल. मेरी आपसे मुद्दबाना गुजारिश है कि लेट कोई नहीं आएगा कल से. ये हम्बलनेस भी होगा ना, गुजारिश भी कर दी है. वो गुजारिश नहीं है, वो एग्जेक्टिव ऑर्डर है बेसिकली, याद रखिएगा. शो कॉन्फिडेंस कि आपको पॉलिसीज़ का पता है, एतमाद बताएं. हैंडल नेगेटिव इश्यूज क्विकली. हर दफ्तर में 10 से 20% नेगेटिव लोग होते हैं मिनिमम, इससे ज़्यादा भी होते हैं इंशाल्लाह. कह दें ठीक है जी. आपने उनकी नेगेटिविटी को ये हमला कमला बन के इग्नोर करना, आवाज़ ही नहीं आई. नंबर 1 आई है तो क्विकली डिस्पोज कर देना, उसको लंबा नहीं खींचना. उसका मकसद होता है कि आपको इंटेंगल करके धोबी पटका करके फ़र्क कर दें आप, और बाद में जाके बाहर जाकर तालियां बजाए और अपनी फतह का जश्न मनाए. ये मीन और कीना परवर लोग, हासिद लोग और कम खसलत लोग और बद खसलत लोग दफ्तर के माहौल को स्पॉइल करते हैं नेगेटिव कमेंट्स से. आपने लंबा उसको तो हाँ डिस्पोज करते हैं, हाँ इसको बाद में देख लेंगे, अगर चलो जी सुनी अनसुनी कर देते हैं ऐसे नेगेटिव कमेंट्स को. उसकी तमहीदी कलमात, उसकी जुजियात और बैकग्राउंड में उसके पस मंज़र में जाते हैं तो मीटिंग स्पॉइल हो जाती है. आधा घंटा उधर ही निकल जाता है कमेंट्स और काउंटर कमेंट्स में. ये बहुत राज की बात बता रहा हूँ मैं आपको. मीटिंग के तकद्दुस को स्पॉइल ना होने दें नेगेटिव कमेंट्स से. उसको टॉलरेट करें, डाइजेस्ट करें और हज़म करें, रिएक्ट ना करें. रिएक्शन के लिए बड़ा टाइम पड़ा है, बड़े मौके आएंगे रिएक्शन के लिए. वो लंदन में जब वो जा रहा होगा ना डेलीगेशन, उसमें वो बंदा दाखिल ही नहीं होगा, फिर वो आपने साइन करने हैं उसके. समझ रहे मेरी बात? दुबई में जिसने पोस्टिंग प्रमोशन जाना है फिर वो नहीं जाएगा नेगेटिव कमेंट्स देने वाला. वो इख्तियार फिर आपके हाथ में आ जाता है. कोई स्कॉलरशिप पे भेजना है, 4 दिन की ट्रेनिंग आई है PC बूरबन मरी में, तो फिर वो नहीं जाएगा, उसका वो पूरा ही नहीं करता शर्तें. वो शर्तें बनाना फिर आपके हाथ में. तो इंस्टेंटेनियस रिवेंज इज़ नॉट पार्ट ऑफ असर्टिवनेस. वो एग्रेशन का है कि एग्रेशन में आप इंस्टेंटेनियस राइट एट द सेम टाइम आप रिवेंज लेना शुरू कर देते हैं और हॉट एक्सचेंज ऑफ वर्ड शुरू हो जाता है. दैट इज़ नॉट द प्रोफेशनल स्टाइल. स्माइल एंड साइलेंस. स्माइल एंड साइलेंस इज इक्वल टू सक्सेस. स्माइल प्लस साइलेंस इज इक्वल टू सक्सेस. S प्लस S इज इक्वल टू S. 2S इज इक्वल टू S. और 2 पे डिवाइड किया तो S इज इक्वल टू S ओवर हाफ, 0.5. तो आपकी तरक्की में 0.5%, 50% रोल आपकी असर्टिव एटीट्यूड का हो गया. फिर इस मैथमेटिकल इक्वेशन को अगर हम लें, जो बिल्डिंग ट्रस्ट में आप टीम का ट्रस्ट कैसे ले रहे हैं, क्लैरिफाई करें, कम्युनिकेट योर वैल्यूज़ एंड बिल्डिंग रिलेशनशिप. इस तरह ट्रस्ट होता है. रिलेशनशिप में पर्सनल कॉन्टैक्ट, आई कॉन्टैक्ट, किसी की बीमार पुरसी करने के लिए घर चले जाना, किसी को बेटे की मंगनी पे, बेटी की शादी पे ग्रुप में मुबारकबाद दे देना बॉस की तरफ से, ये सब आपके रिलेशनशिप बिल्डिंग के टूल्स हैं.
حضرت علی کا قول ہے مبارکباد دینے میں پہل کرو. اس کا ریشنل، اس کا جواز غالباً یہ ہے کہ دوستیاں بڑھتی ہیں جب آپ اخلاص کے ساتھ دل کی گہرائیوں سے مبارکباد دیتے ہیں. کینہ، حسد اور بغض کم ہونے لگ جاتا ہے. ٹرائی کر کے دیکھیں. اینڈ یو شوڈ بی فرسٹ ون ٹو کنگریچولیٹ سم ون آن MS PhD اور شادی یا منگنی یا بچے کی پیدائش، وٹ ایور، جو بھی پازیٹیو ویلیو ایڈیشن ہے کسی کی زندگی میں. بی دا فرسٹ ون ٹو کنگریچولیٹ. مبارکباد دینے میں پہل کریں. یہ حضرت علی علیہ السلام کا قول ہے جو میں آپ کو کوٹ کر رہا ہوں. دوستیاں بڑھتی ہیں، دشمنیاں کم ہوتی ہیں مبارکباد دینے میں. حاسد لوگ مبارکباد نہیں دیتے، وہ بغض اور حسد اور کینہ میں ختم ہو جاتے ہیں جل جل کے. ان کے چہرے پہ جوانیوں میں بڑھاپا آ جاتا ہے حسد سے. پتہ ہے آپ کو، جن کا نیگیٹو ایٹیٹیوڈ ہے نا، ان کے چہرے پہ جھریاں 40 سال میں آنا شروع ہو جاتی ہیں. ٹینشن اور سٹریس اور حسد اور کینے کی بغض کی وجہ سے. یہ آپ دیکھ لیجیے، اس کو دیکھ لینا. موسٹ کیسز اف ناٹ آل، یہ میرا تجربہ ہے، ہو سکتا غلط ہو. سو آپ ریلیشن شپ بلڈ کرتے ہیں ٹرسٹ کے لیے. کمیونیکیٹ یور ویلیوز، اپنی اخلاقی اقدار. ابھی ہم نے ذکر کیا تھا نا کہ چائے کے لیے خواتین پہلے جائیں گی. ہماری ویلیوز کا حصہ ہے، ہمارا مذہب کا حصہ ہے. تو اب 3:30 بجے بریک ہوگی. ہم سب سے آخر میں جاؤں گا. میں ہوسٹ ہوں اور میرے سے پہلے مرد جائیں گے اور سب سے پہلے خواتین جائیں گی. آپ دیکھیں گے دفتر کا ماحول کتنا، دے ول فیل ایلیویٹڈ. وین دے فیل ایلیویٹڈ، آپ کے دفتر میں پروڈکٹیوٹی بڑھنے لگ جائے گی. ان کی سینس آف آنرشپ، سینس آف بلانگنگ بڑھے گی. رسپیکٹ کے ساتھ ہر چیز کا تعلق ہے نا، ہر چیز کا تعلق رسپیکٹ سے ہے. شیطان کے پاس بڑا علم تھا. 1,80,000 سال عبادت کی تھی شیطان نے. شیخ سعدی کہتے ہیں ادب سے محروم تھا، علم بڑا تھا. اللہ کے تکبر سے چیلنج کیا کہ ہاذا سپیریئر، یہ آدم انفیریئر. یہی میسیج تھا نا اس کا، ہاذا سپیریئر. تو قدرت کو پسند نہیں آیا اس کا تکبر. ادب نہیں تھا. ادب ویلیو سسٹم کا حصہ ہے. تو ٹرائی ٹو ایڈ ویلیو ان دا آفیسز تھرو یور کرٹسی، کیئر اینڈ لو. رسپیکٹ فار آل. اس سے قطع نظر آئنسٹائن نے کہا تھا کہ مجھے یونیورسٹی کا وائس چانسلر ہو یا صفائی کرنے والے کو ہو، میں سب سے ایک ہی زبان میں، ایک ہی لہجے سے، ایک ہی عزت سے بات کرتا ہوں. یہاں پہ سیٹھ عابد آئے تو سارے کھڑے ہو جاتے ہیں، اور سیٹھ عابد کا کلرک آئے تو کوئی بات ہی نہیں کرتا اس سے. تو آپ یہ دیکھیں کہ میسنجر کیا کہہ رہا ہے، یہ نہ دیکھو کون کہہ رہا ہے. حضرت علی کا پھر کال آ گیا. یہ نہ دیکھو کون کہہ رہا ہے، دیکھو کیا کہہ رہا ہے. اس میں کتنی وزن ہے، کتنی افادیت ہے، کتنا مؤثر پن ہے. تو جناب اپنی پوزیشن کو کلیریفائی کریں ٹرسٹ کے لیے. دفتروں میں مسٹرسٹ کب شروع ہوتا ہے؟ یہ محترمہ سمجھیں گی کہ میں نے ان کی پروموشن روکنے کے لیے ایسا بنایا ہے کرائٹیریا کہ یہ پروموٹ نہ ہو سکیں. میں مثال دے رہا ہوں فرضی، مجھے ان کی پرسنالٹی اچھی یا بری لگتی ہے تو میں کرائٹیرین کے مطابق بناؤں گا. یہ جب پروموٹ نہیں ہوں گی، اس سال ان کی ڈیو تھی تو ان کے دل میں ایک رنجش آ جائے گی. آتی ہے نا رنجش؟ تو ان کا ٹرسٹ باس پہ ختم ہو جائے گا. جب ٹرسٹ ختم ہوگا تو یہ کہیں گی یہ تو میں ٹوٹل پورا کروں، میں 9 سے 5 بیٹھوں گا یا بیٹھوں گی، میں نے بس منیمم اسینشیل کام کرنا ہے. سینس آف بلانگنگ اور سینس آف لائلٹی اور سینس آف آنرشپ ٹوٹنا شروع ہو جاتی ہے اس اسٹیج پہ آ کے. تو آپ ان کا ٹرسٹ گین کریں کہ جی آپ کو غلط فہمی ہوئی ہے، یہ میں نے نہیں بنایا، یہ کرائٹیریا HR نے پچھلے 10 سال سے بنایا ہوا ہے، میں نے تو صرف کنوے کیا ہے. ورنہ وہ یہ خاتون یا مرد سمجھے گا کہ مجھے انفٹ کرنے کے لیے، پروموشن روکنے کے لیے، کیونکہ میں ان کے منظور نظر نہیں تھا، میں ان کے پنڈ یا علاقے یا سندھ یا کراچی یا پشاور یا لاہور کی نہیں تھی یا تھا، لہٰذا مجھے انہوں نے فارغ کرنے کے لیے کرائٹیریا بنا دیا تاکہ میں پروموٹ نہ ہو سکوں اور مجھے مالی بحران کا شکار ہو جاؤں. ہی اور شی از ٹیکنگ ریونج. یہ لیک آف ٹرسٹ ہے، اس کو کہتے ہیں ٹرسٹ ڈیفیسٹ. ٹرسٹ ڈیفیسٹ ایک ٹرم ہے. انڈیا اور پاکستان میں ٹرسٹ ڈیفیسٹ ہے نا کشمیر کے مسئلے پہ، آپ کو پتہ نا. ٹرسٹ ڈیفیسٹ کا شکار ہو جاتا ہے امپلائی اور اس کی پروڈکٹیوٹی گرنے لگ جاتی ہے میرے پور کلیریفیکیشن سے، ایبسنس آف کلیریفیکیشن. تو ایسے موقعوں پہ باسز، اچھے باسز چائے پیتے پیتے میٹنگز میں کہہ دیتے ہیں جی وہ HR نے نیا کرائٹیریا بھجوایا ہے، ہو سکتا ہے کسی کو سوٹ نہ کرتا ہو، میں نے کنوے کیا ہے، اگر کسی کا کوئی ہے تو مجھے بتائیں، میں آبزرویشن بھجوا دیتا ہوں تاکہ اس کو امپروو کر لیں. اس سے ٹرسٹ بڑھنے لگ جاتا ہے. اچھا یہ ریکمنڈیشن دے کے ٹھیک بھی کر لیں گے. کلیئر ہو گیا جی ٹرسٹ ڈیفیسٹ کا لفظ. ٹرسٹ ڈیفیسٹ میرے اور آپ کے ریلیشن شپ کو سپوائل کرتا ہے پروفیشن میں. اور ٹرسٹ آپ کا ایک کمپیٹیٹیو ایڈوانٹیج ہے جب سٹاف آپ پہ ٹرسٹ کرتا ہے، بلائنڈ ٹرسٹ. یہ جناب پروفیشنل ایتھکس کی تھوڑی سی بات ہم نے شروع کی تھی.
اس میں کرٹسی سے بات کرنا، ایتھیکلی ایکٹ کرنا، ڈسچارجنگ دا لیگل ڈیوٹیز اینڈ آبلیگیشن آف یور پروفیشن، پھر کمپلائنس آف، آپ نے اگر ISO 9000 سرٹیفائی کرایا تو اس کی ریکوائرمنٹس ہے، اس کو کمپلائی کرنے کے لیے ڈاکومنٹیشن کرنی پڑتی ہے، آپ نے وہ بھی کرنی ہے۔ اگر ISO 14000 کرایا ہوا ہے سرٹیفکیشن تو آپ کو اس کی ڈاکومنٹیشن بھی کرنی پڑے گی۔ اگر ڈاکومنٹیشن نہیں کرتے صرف کاروائی ڈال دیتے ہیں تو وہ ایتھکس کی وائلیشن ہے۔ نیکسٹ آپ کے انٹرپرسنل اسکل میں سب سے اہم چیز ہے یور مینرز، ایٹیکیٹس اینڈ ڈیلنگ ود یور اسٹاف اینڈ کولیگس اینڈ آفس باسز، سب آرڈینیٹس، پیئرز، فرینڈز اور فوز۔ پاکستان کے ہر دفتر میں 2 سے 3 گروپ ہوتے ہیں، نارملی 4 بھی ہوتے ہیں سرکار میں یا پرائیویٹ سیکٹر میں، جن کی بنیاد رنگ، نسل، عقیدہ یا کالج کا بیک گراؤنڈ پہ ہے۔ مثلا گورنمنٹ کالج کا ایک گروپ ہے بڑا، راویانس کا گروپ، میں مثال دے رہا ہوں۔ ساؤدرن پنجاب کا گروپ ایک علیحدہ بن جاتا ہے، انٹیریئر سندھ کا علیحدہ بن جاتا ہے، سائنس سرکار کا، جم خانہ کا علیحدہ بنتا ہے، DHA کا علیحدہ بنتا ہے۔ DHA میں ہونڈا سٹی گھمانے والی 6 لڑکیاں ہوتی ہیں اپر کلاس کی، وہ دفتر میں بیٹھی ہوتی ہیں، وہ 11-12 بجے چابی گھمانے لگ جاتی ہیں کہ جانے کا ٹائم ہو گیا، بچے کو پک کرنا ہے۔ وہ بچے کو پک کر کے 2-3 بجے آتی ہیں، حاضری لگا کے چلی جاتی ہیں۔ یہ آتی ہیں اکثر بیشتر، یہ میرے ساتھ کئی دفعہ ہوا۔ آپ نے ہر گروپ کو دیکھنا ہے اور کوشش کرنا ہے کہ لاشعوری طور پہ گروپ توڑیں۔ گروپ توڑنے کے کیا طریقے ہوتے ہیں؟ پوسٹنگ آگے پیچھے کرتے ہیں، کمرے چینج کرتے ہیں، ڈیوٹیاں چینج کرتے ہیں، TR چینج کرتے ہیں، ٹرم آف ریفرنس آف دا جاب ڈسکرپشن چینج کرتے ہیں، ٹھیک ہے جی، یا آپ غائبی ٹوپی پہن کے غائب ہو جائیں، وہ سب سے آسان حل ہے۔ لیکن یہ ساتھ ساتھ آپ کو دفتر کی اس پہ بھی نظر رکھنی پڑتی ہے۔ اس کی وجہ سے کیا ہوتا ہے، آفس ایٹیکیٹس سپوائل ہوتے ہیں، گروپ بنا کے نا وہ اگریسولی ٹون میں بات کرنے لگ جاتے ہیں آپ سے، اور آفس کا نظام اور تقدس خراب ہونے لگ جاتا ہے۔ اب انٹرپرسنل سکلز میں آپ نے ہر گروپ کو وداؤٹ ٹیلنگ دیم کہ آپ کے گروپ کو میں دیکھ لوں گا، یہ بولنا نہیں، بولے تو آپ گئے، نیوا ہو کے، یہ حملہ کملہ ہو کے آپ نے تبادلے کر دینے ہیں۔ میں ایک سرکاری یونیورسٹی میں تھا، وہاں پہ ایک ریٹائرڈ گورنمنٹ کا آفیشل 19ویں گریڈ کا آرمی کا ریٹائرڈ کرنل آتا تھا دفتر میں، کبھی آتا ہی نہیں تھا، آتا تھا تو بچوں کو سپوائل کرتا تھا، وہ سگریٹ پئیں، باہر بیٹھ کے سگریٹ پیتا رہتا۔ ایک اور ریٹائرڈ ٹیکنوکریٹ تھا، بیوروکریٹ ٹائپ، وہ بھی دفتر میں آ کے سازشیں کرتا رہتا تھا تاکہ کام نہ کرنا پڑے، اور انہوں نے گروپ بنا لیے چھوٹے بچوں کے ساتھ، ینگ لڑکوں اور لڑکیوں کے ساتھ، اور اندھوں میں کانے راجا بن گئے۔ جم کاربٹ شیر کا شکار ہم نے بنگال میں کیا تھا، شیر مارا تھا اس بندوق سے، وہ فرضی کہانیاں سناتے رہتے تھے ان کو، اور بچے امپریس ان سے۔ اب میرا دفتر رک گیا کام کرنا، ہم نے بجلی کا کرنٹ ہی نکال دیا تار میں سے۔ وہ کیسے نکالا؟ اس کی پوسٹنگ میں نے دوسرے شہر میں کروا دی باس کو کہہ کے، ہفتے بعد روتا آیا کہ میری پوسٹنگ وہاں ہو گئی۔ میں کہا اچھا، تو بہت ظلم ہوا ہے، اگر میں نہ کرواتا دفتر رک گیا تھا میرا، اگر میں پوسٹنگ نہ کراتا میرے دفتر کا نظام روک دیا تھا انہوں نے۔ تو آپ کو یملا کملا بن کے وداؤٹ اٹرنگ ورڈز آپ نے اپنا دفتر کا ڈیکورم مینٹین رکھنا۔ یہ ڈیکورم کے سینس میں آ گئی، اس سے آپ کا انٹرپرسنل اسکل بھی اسٹرانگ ہوتا ہے۔ اچھا، لیکن ایٹیکیٹس اور مینرز پہ کمپرومائز، کوئی شخص شوڈ ناٹ بی ایبل ٹو کم اگریسولی دفتر کو ایسا دروازہ دھکا دے اور آپ کہے جی آپ نے کیا کر دیا، وہ اس کو آپ ٹالریٹ نہیں کر سکتے۔ اس کا ریٹن وارننگ دیں، شو کاز نوٹس ایشو کریں، اس کے ریکارڈ میں ڈالیں، HR کو بتائیں، HR کو ڈسپلنری ایکشن لے گا، آپ نے خود نہیں لینے پھر۔ اب یہ ہے آپ کا آفس مینرز اور ایٹیکیٹس کو دیکھنے کا پہلا ایٹیکیٹس۔ اب سوشل ایٹیکیٹس میں جیسا میں نے کہا کہ خواتین کو پہلے ہم چائے آفر کریں گے۔ بگ باس نارملی اچھے دفتروں میں پلیٹس اٹھا کے ایز اے ہوسٹ دیتا ہے اپنے جونیئر اسٹاف کو، کلرکوں کو چائے پیو، اور افسروں کے آگے مرغے کے ڈھیر لگے ہوتے ہیں اور کلیریکل اسٹاف کے آگے ہڈیوں کے ڈھیر لگے ہوتے ہیں، گوشت اتنی جلدی ختم ہو جاتا ہے، آپ اٹھے اور گوشت اٹھا کے ان کی میز پہ رکھتے ہیں۔ یہ جیسچر ہے، یہ آپ کے انٹرپرسنل اسکل کو دے گا ایک تقویت کی، آپ کو احساس ہے کہ یہاں پہ گوشت کھانے والے کام میں وہاں زیادہ ہے، مرغی کے پیسز وہاں پڑے ہیں، ہڈیاں، اور یہاں پہ بڑی بڑی رانیں پڑی ہیں، کیا کہتے ہیں جی اس کو، ٹانگ نہیں ہوتی، وہ بگ باسز کے آگے پڑی ہوتی ہے، ان کے آگے چھوٹی چھوٹی ہوتی ہیں گردنیں یا ونگز۔ اب یہ جو جیسچر ہے نا، یہ آپ کا خرید لے گا، اسٹاف کو خریدنا شروع ہو جائے گا،
اور یہ آپ کی ہمبلنس میں بھی آ جاتا ہے, آپ کے آفس ایٹیکیٹس میں آتا ہے. آفس ایٹیکیٹس کیا؟ کنسرن فار مائی اسٹاف. دس از ایٹیکیٹ فرام مائی سائڈ. ایٹیکیٹس از ناٹ اونلی ڈریسنگ ڈیسنٹلی اینڈ ناٹ اسمیلنگ فرام یور باڈی. وہ تو زندہ حصہ ہے اس کا, ایٹیکیٹس کا, کہ آپ کی باڈی اسمیل نہ آ رہی ہو, آپ کے بال نہ بکھرے ہوں. میرے بال بکھرنے کی وجہ تو میں پروفیسر ہوں, ریٹائرڈ ہوں, میرے پاس تو جواز ہے. لیکن ینگ ایج میں لڑکوں کے بال بکھرے ہوئے ہیں نا, داڑھی بڑی ہوئی, اگر آپ نے داڑھی نہیں رکھی, شیو نہیں کر کے آئے, تو یہ نیگیٹو جاتا ہے. یا شیو یا داڑھی 30 سال کوئی نہیں. اگر آپ روز شاور نہیں لے کے آ رہے تو آپ محسوس کریں کہ پسینے کی سمیل آپ کے جسم سے نہ آ رہی ہو. کپڑے اگر روز نہیں دھل رہے تو اس کی سمیل آتی ہے. دفتر میں لوگ پیچھے ہٹ کے کھڑے ہوتے ہیں, ایسے کہتے کچھ نہیں ہے. اگر آپ دن میں 2 یا 3 دفعہ برش نہیں کر رہے تو منہ سے سمیل آئے گی, تب بھی لوگ ڈسٹنس کر لیں گے آپ سے. ساکس روز چینج کریں, اور آپ کے ڈریس کا کمبینیشن بھی ایسا ہو. اس کے ساتھ میں نیلی ٹائی نہیں لگا سکتا, نہیں نہ لگا سکتا, سرخ یا کالی, کلر کمبینیشن کی بھی ویلیو ہے. ساکس کے کلر کا بھی. اس کے ساتھ میں ریڈ شوز, ریڈ وہ نہیں پہن سکتا ساکس. ریڈ کے ساکس بھی کلر کمبینیشن بھی لوگ نوٹ کرتے ہیں بہت سے. آپ میں سے کچھ لوگ یورپ میں جائیں گے, کچھ امریکہ میں جائیں گے, کچھ UN میں جائیں گے, کچھ ورلڈ بینک میں جائیں گے. ان 4-5 چیزوں کی وجہ سے آپ کو نکال دیں گے دفتر سے. باڈی اسمیل, انڈیسنٹ ایٹیٹیوڈ, لیٹ ارائیول, اوور ٹاکنگ, not professionally delivering that, meeting the deadlines.